वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं सैलाब समेत दीगर चैलेंजेस के पेश नज़र बजट बनाना एक मुश्किल काम था। चेयरमैन PTI की तरफ से पैदा किए गए सियासी अदम इस्तेहकाम ने मैशत को नुकसान पहुंचाया। बजट 2023-24 मैशत के तवील मुद्दती मसाइल को ठीक करने के अमल का आगाज है। वज़ीर आज़म ने कहा कि महंगाई को मद्देनजर रखते हुए सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ फ्राहम किया गया। हुकूमत ने कम से कम उजरत 32,000 रुपये कर दी है। एक मुतवाज़न बजट जिसमें कोई नया टैक्स लगाया गया मौजूदा चैलेंजेस के होते हुए मुमकिन नहीं था। मैशत को इस्लाहात की अशद ज़रूरत है जो कि एक मुस्तहकम सियासी माहौल में की जा सकती है। तहरीक इंसाफ का बजट तजिया कौम के सामने रखने का फैसला। वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इजलास साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तनीन और मुआशी टीम के अरकान ने शिरकत की। लाहौर में मीडिया से बातचीत करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अबूरी हुकूमत को बजट पर नज़रसानी करना होगी। बजट पे मुतवस्सित तबके को कोई रिलीफ नहीं मिला। तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान किया गया लेकिन पैसा कहाँ से आएगा। बजट के नाम पर कौन से मजाक किया जा रहा है। इसहाक डार पाकिस्तान की मैशत के हिटमैन हैं। मोहतरम कुरैशी साहब, इज्जत जिल्लत तो मेरे अल्लाह के पास है। अल्लाह को मालूम है कि कौन मरने के करीब है और किसका ख़त्म शुद्ध है। अब्दुल अलीम खान का शाह महमूद कुरैशी के बयान पर रद्द अमल। पैटर्न इन चीफ IPP जहांगीर तरीन से खैबर पख्तूनख्वा से साबिक वजीर डॉक्टर हशाम इनामुल्लाह की मुलाकात। सियासी अमूर समेत मुस्तकबिल के लिए अमल पर तबादला ख्याल। और मौसम का सरप्राइज, शदीद गर्म दिन के बाद मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आंधी और तेज बारिश। मुरझाए चेहरे खिल उठे। कर्क में दीवार गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। अभी मौसम का अहवाल आपको बताएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में आंधी तूफान और बारिश, आंधी से लकी मरवत और बनों में छतें गिरने के वाकयात पेश आए हैं। 5 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं जबकि 10 से ज़ायद अफराद के जख्मी होने की इत्तलात हैं। डायरेक्टर जनरल रेस्क्यू डॉक्टर खतीर अहमद कहते हैं जख्मियों को तिब्बी इमदाद फ्राहम करते हुए हॉस्पिटल मुंतकिल किया जा रहा है। वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, अब्दुल क़य्यूम आफरीदी से हम मज़ीद जानेंगे। अब्दुल क़य्यूम बताइएगा। जी, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में शदीद आंधी और तूफान के बायस जो मकानात की छतें हैं गिरने के वो वाक़यात सामने आए हैं। और रेस्क्यू 1122 के मुताबिक जो जनूबी अजला के लकी मरवत, बन्नू और DI खान में इस तरह के वाक़यात सामने आए हैं जहाँ पर मुख्तलिफ मकानात की छतें गिरने और दीवारों गिरने के बायस 5 अफराद वो जाँ बहक हुए और 10 से ज़ायद जख्मी हुए। जख्मियों को वो करीबी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है और रेस्क्यू 1122 वो इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। इसी तरह पेशावर समेत जो मुल्क का इलाके वहाँ पर भी सख्त शदीद जो गर्दालूद हवाएं है वो चलना शुरू है और मुख्तलिफ जो दरख्त है वो उखड़ गए हैं और बिजली के पोल गिरने की भी इतलात सामने आ रही है। और अभी पेशावर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल है और रेस्क्यू 1122 के जो हुकाम है उसके मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में जो इमदादी जो टीमें है वो भिजवाई गई है और इस हवाले से तमाम तर जो सरगर्मियां है उसमें वो मसरूफ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल क़य्यूम आफरीदी आपका। शदीद गर्मी के बाद कहीं रिमझिम, कहीं फवार, कहीं बादल बरसे मूसलाधार। लाहौर में आंधी बादल छा गए हैं। तेज हवाओं ने गर्मी की शिद्दत कम कर दी है। गुजरांवाला, वजीराबाद, बन्नू समेत मुल्क में मुख्तलिफ शहरों में बादल जमकर बरसे। मूसलाधार बारिश के साथ यालाबारी ने अपना रंग जमा दिया। कालाबाग, टांग, डेरा इस्माइल खान में भी बारिश हुई। इस्लामाबाद में गर्द आलूद हवाओं के बाद बादल बरस पड़े। शहर इक़्तिदार में तेज हवाएं चलने लगी। हल्की बारिश ने मौसम सुहाना कर दिया है। गर्मी से मुरझाए चेहरे खिल उठे हैं। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं राजा सुबान। जी राजा सुबान। गर्मी का राज टूट गया है। इस वक्त सख्त हवाएं इस्लामाबाद में चल रही हैं और हल्की फवार का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पिछले कुछ दिनों से दर्जा हरारत बहुत सख्त था। आज दिन का दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड को छू रहा था। अमूमन पूरे हफ्ते की बात की जाए तो पिछले कुछ दिनों से यहाँ के शहरियों को सख्त गर्मी महसूस हो रही थी। आज वो गर्मी का सिलसिला टूट गया है और इस वक्त इस्लामाबाद में हवाएं चल रही हैं। हवाओं की रफ्तार बड़ी तेज
ہے اور ہلکی پھوار کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے جو آئندہ چل کے بارش کی صورت اختیار کر جائے گا. شہری بڑے خوش ہیں, گھروں سے باہر نکل رہے ہیں اور اس موسم کو انجوائے کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے انہوں نے بڑی سخت گرمی کو جھیلا, اب جو ہے وہ بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور اب وہ اس موسم کو انجوائے کر رہے ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ 8 ماہ کے بعد سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا. NHA نے کاغان ہائی وے سے بھاری گلیشیئرز اور برفانی تودے کاٹ کر سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا ہے. ملک بھر سے شہری بڑی تعداد میں سیاحتی مقام کا رخ کرنے لگے ہیں. تفصیلات اس رپورٹ میں. سطح سمندر سے 13,700 فٹ کی بلندی پر واقع مانسہرہ کے جنت نظیر مقام بابو سر ٹاپ میں 8 ماہ کے طویل وقفے کے بعد سیاحوں کی انٹری. گرمی کے ستائے سیاح برفیلی راہداریوں اور قدرتی نظاروں کا لطف اٹھانے بابو سر ٹاپ پہنچنے لگے. سیاح خوبصورت قدرتی نظاروں میں کھو گئے. شہریوں کا کہنا ہے ان خوبصورت نظاروں کا دنیا میں کوئی ثانی نہیں. بابو سر ٹاپ جو ہے بڑی زبردست جگہ ہے, بڑی خوبصورت ہے, بہت اچھے یہاں پہ سین ہے. بابو سر ٹاپ کا سیاحتی مقام موسم سرما میں ہونے والی برف باری کے باعث 8 ماہ تک سیاحوں کی پہنچ سے دور رہتا ہے. اب بھی بابو سر ٹاپ کے اوپر اور ارد گرد کے پہاڑوں پر تقریباً 6 سے 7 فٹ برف موجود ہے, جس کو دیکھنے اور برفیلی نظاروں کا لطف اٹھانے سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں. عقیل احمد, نیو نیوز, وادی ناران, مانسہرہ. ویلکم بیک. اسلام آباد انتظامیہ نے شہر میں فوج کی تعیناتی کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. چیف کمشنر آفس نے وزارت داخلہ کو مراسلہ بھیج دیا ہے. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے فوج تعیناتی کے معاملے پر نظر ثانی کے لیے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ عوامی مفاد میں 10 مئی کا نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے. اسلام آباد میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے فوج لگائی گئی تھی. انتظامیہ نے اسلام آباد میں امن و امان صورتحال اطمینان بخش قرار دے دی ہے. اسلام آباد میں پرتشدد واقعات کے پیش نظر فوج کو طلب کیا گیا تھا. 9 مئی کو جو ہوا, پاکستان کے عوام ان واقعات کی شدید مذمت کرتے ہیں. فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث افراد کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا الجزیرہ ٹی وی کو انٹرویو. کہا پاک فوج نے پہلی بار غیر سیاسی ہونے کا فیصلہ کیا ہے. چیئرمین PTI کا مسئلہ ہے فوج ان کی مدد کیوں نہیں کر رہی. پاکستان اور عوام چیلنجز سے مشترکہ طور پر نمٹیں گے. مستحکم افغانستان پاکستان اور خطے کے مفاد میں ہے. پاکستان اور عراق کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں. Security and defense cooperation. There is scope for more enhanced cooperation in both security and defense. As you know, both Pakistan and Iraq have faced the menace of terrorism, and we've each learned lessons from that. So I think there's a lot for us to cooperate and share on that topic. You mentioned cultural and religious ties. Absolutely. Khan's issue with the army in Pakistan is not that they're not involved in politics. His problem with the Pakistani army is they're not getting involved to support him. Majority of Pakistani citizens want the Pakistan army to remain apolitical and not intervene in the politics of the country, and the majority of the people of Pakistan are deeply offended by the actions that took place on May 9th. وطن عزیز کو کمزور اور عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازشوں کو متحد ہو کر ہی ناکام بنایا جا سکتا ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے صدر خالد مسعود سندھو کا کہنا ہے کہ آج ملک اور قوم کو اتحاد کی ضرورت ہے. دشمن قوتوں کے مذموم عزائم ناکام بنانے کے لیے پوری قوم کو متحد اور بیدار کرنا ہوگا. رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ 11 جون کو FC چوک صدر میں ہونے والی اتحاد کانفرنس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. مرکزی مسلم لیگ کی اس اتحاد کانفرنس میں تمام مکاتب فکر اور شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لاکھوں افراد شرکت کریں گے اور ملک دشمن قوتوں کو واضح پیغام دیا جائے گا کہ پاکستانی قوم لاکھوں جانوں کا نذرانہ پیش کر کے حاصل کیے گئے ملک کو کمزور کرنے کی کوششیں کامیاب نہیں ہونے دیں گی. دفاعی پاکستان کونسل کی جانب سے استحکام پاکستان کانفرنس کا انعقاد علماء اور سیاسی قائدین نے اظہار خیال کیا. استحکامی پاکستان کانفرنس حافظ حسین احمد کی زیر قیادت GPO چوک میں منعقد کی گئی. کانفرنس میں سینئر رہنما پاکستان علماء کونسل عبداللہ شاہ مظہر، محمد عبداللہ حمید گل، مظہر سعید شاہ، ممبر آزاد کشمیر اسمبلی مولانا طاہر اشرف،
مولانا محمد احمد لدھیانوی سمیت دیگر نے شرکت کی اور خطاب کیا۔ مقررین نے ملکی سلامتی کے لیے افواج پاکستان کے کردار اور شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔